लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम, दीनी मसाइल में रहनुमाई, किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व मन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन अम्मा बाद। आप तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल है हमारी लाइव क्वेश्चन एंड आंसर्स की इस स्ट्रीम में। अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान मुबारक का ये बाबरकत महीना चल रहा है और अल्हम्दुलिल्लाह हम तमाम के रोज़े मुकम्मल हो रहे होंगे। अल्लाह से दुआ है अल्लाह ताला हमारे रोज़ों को कबूल फ़रमाए, हमारी इबादतों को कबूल फ़रमाए, उसमें होने वाली गलतियों और ख़ताओं को अल्लाह रब्बुल आलमीन दरगुज़र फ़रमाए, आमीन। आज इंशाअल्लाह हमारे साथ शेख मोहतरम फ़ज़ीलतुद दुक्तोर मोहम्मद नसीम मदनी हफ़िज़हुल्लाह होंगे। शेख मोहतरम आप लोगों के सवालात के जवाबात देंगे। तो आइए, चूँकि 2 दिन से थोड़ा सा वक्त कम मिल रहा था सवालात के लिए, तो आज शुरू करते हैं हम लोग पहले और शेख मोहतरम को ऐड करते हैं, इस्तक़बाल करते हैं और सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू शेख। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत शुक्रिया शेख, मसरूफियात के बावजूद वक्त देने के लिए, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। इजाज़त हो तो शेख सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। जी शुरू करते हैं, बिस्मिल्लाह। तो आज के सबसे पहले गेस्ट है फैज़ान शेख। मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें फैज़ान भाई। जी फैज़ान शेख, इसके बाद मुहसिन अंसारी तैयार रहेंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व वालेकुम बरकातुहू। हाँ शेख, मेरा सवाल जो है वो मस्जिद के ताल्लुक से है। किसी और ने सवाल करने के लिए कहा है तो मैं उनके बिहाफ में आपसे सवाल कर रहा हूँ। अच्छा, जी गांव जी में जी एक मस्जिद है, काफ़ी पुरानी, तकरीबन 60-70 साल पुरानी मस्जिद है। तो उसके सामने जो है मदरसा है, जहाँ पे लेडीज़ के लिए तरावी वगैरह भी नमाज रहती, जैसा तरावी है या फिर जुमा की नमाज है, वो इंतज़ाम होता है। वो बाज़ाब्ता मदरसा ही है और छोटे बच्चों का भी वहाँ पे जो अपना मकतब वगैरह चलता है, ठीक है? लेकिन मस्जिद और मदरसे के बीच में एक हल्की-सी गली है, तकरीबन वो 5 से 6 फीट की गली है। जी। तो कुछ लोगों का इस पर एतराज़ ये है कि ये जो गैप है, इसकी वजह से जो मस्जिद में इमामत करा रहे हैं, तो उनकी जो इक़्तिदा औरतें करती, तो वो शायद उसमें सही नहीं है बोल के ऐसा कुछ बोल रहे हैं। तो उसके लिए कोई रहनुमाई करेंगे इस कुरान और हदीस की रोशनी में? जी अगर मनाही है जी तो उसकी जी भी बराए मेहरबानी पेश ठीक कीजिए, ताकि जी बात आगे पहुँचाने में आसानी रहे। ठीक है, वाज़ेह। बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। भाई का सवाल बहुत अहम है और ये सवाल ख़ास तौर से रमज़ान के महीने में और भी ज़्यादा अहम हो जाता है, जहाँ पर औरतें भी उन औरतों की भी ख्वाहिश होती है कि बाकायदा मस्जिद की जो जमात है उसके साथ तरावी की नमाज़ पढ़ी जाए, और कई दफ़ा मस्जिद में गुंजाइश नहीं बन पाने की वजह से मस्जिद के बाहर किसी हिस्से में औरतों का इंतज़ाम किया जाता है। तो ये सवाल कई बार आता है कि अगर मस्जिद के बाहर मैदान में या किसी घर में या मस्जिद के बाहर किसी भी हिस्से में औरतें जमात के साथ नमाज पढ़ें, इमाम की आवाज़ सुन के उसी जमात के साथ ज्वाइन होकर के, तो क्या उनका ऐसा करना सही है कि नहीं? इसमें मैं कुछ उसूली बातें बताऊंगा, उसकी रोशनी में इससे मिलते-जुलते जितने भी सवालात होंगे उनके जवाबात आप आसानी के साथ जान सकते हैं। तो पॉइंट वाइज पहली बात ये कि जमात नाम है एक जगह पर नमाज पढ़ने का, किसी एक जगह पर नमाज पढ़ने का नाम जमात है। यानी अगर आप जमात के साथ नमाज पढ़ना चाहते हैं तो उन तमाम लोगों का जो जमात में शामिल हो रहे हैं, एक ही जगह पर इकट्ठा होना ये जरूरी है, अलग अलग वो होकर के नमाज नहीं पढ़ सकते। जैसे मस्जिद है, पूरी मस्जिद ये नमाज के लिए बनाई गई है, अब वो पूरी जो मस्जिद है वो एक जगह के हुक्म में है। मान लीजिए मस्जिद बहुत बड़ी है, लेकिन मस्जिद का जितना भी हिस्सा है, आगे का हिस्सा हो पीछे का हिस्सा हो, पूरी मस्जिद एक जगह के हुक्म में है। अब अगर उस मस्जिद के अंदर जमात कायम है और उस मस्जिद के किसी भी हिस्से में कोई आदमी खड़े होकर के नमाज पढ़ रहा है इमाम की क़यादत में, तो वो उस जमात का हिस्सा माना जाएगा, क्योंकि जो पूरी मस्जिद है वो एक ही जगह के हुक्म में है। ये और बात है कि असल हुक्म ये है कि इमाम के पीछे की जो सफ़ें हों वो मुत्तसिल हों, लेकिन अगर मस्जिद के अंदर सफ है और दरमियान में गैप है तो नमाज सही होगी, जमात सही होगी, अलबत्ता एक अफजल चीज को
یہاں پر چھوڑ دیا گیا ہے اور صفوں کے درمیان جو گیپ ہے وہ مکروہ ہے، اس سے نماز باطل نہیں ہوگی لیکن ایک مکروہ کام کا ارتکاب کیا گیا۔ تو پہلا پوائنٹ یہ ہے کہ اس مسجد کے اندر کہیں پر بھی اگر کوئی کھڑا ہو رہا ہے تو وہ اسی جماعت کے حکم میں مانا جائے گا۔ دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ اگر مسجد کے اندر گنجائش ہے، اس کے باوجود بھی کوئی انسان مسجد کے باہر جا کر کے جماعت بناتا ہے اور اس امام کی امامت میں نماز پڑھنا چاہ رہا ہے جو مسجد کے اندر امامت کرا رہا ہے، ایسی صورت میں وہ آدمی جماعت کے اندر شمار نہیں کیا جائے گا، کیونکہ مسجد کے اندر گنجائش ہے، اس کے باوجود بھی مسجد میں کھڑا نہ ہو کر کے وہ مسجد کے باہر کھڑا ہو رہا ہے اور وہاں پہ جماعت بنا رہا ہے، تو وہ اس جماعت کا حصہ نہیں مانا جائے گا۔ یہ پوائنٹ نمبر 2۔ پوائنٹ نمبر 3 کہ اگر مسجد کے اندر گنجائش نہیں ہے کھڑے ہونے کی، مان لیجئے مسجد بھر چکی ہے، اب مسجد کے اندر گنجائش نہیں بچی ہوئی ہے، تو ظاہر ہے اگر اس جماعت میں شامل ہونا ہے تو آپ کو مسجد کے باہر کھڑا ہونا پڑے گا، چاہے مسجد کے باہر کوئی میدان ہو اس میدان میں آپ کھڑے ہوں، یا مسجد سے متصل کوئی مکان ہو اس مکان میں آپ کھڑے ہوں اور اس جماعت کے ساتھ نماز پڑھیں۔ بہرحال مسجد میں گنجائش نہیں بچی ہے، اس کی وجہ سے اگر کوئی مسجد کے باہر کھڑا ہو رہا ہے تو پھر وہاں سے وہ جماعت کے ساتھ نماز پڑھ سکتا ہے کھڑے ہو کر، لیکن یہاں پر ایک شرط ہے، وہ شرط یہ ہے کہ مسجد کے اندر تو گنجائش نہیں ہے لیکن باہر کھڑے ہوتے ہوئے اس بات کا دھیان رکھنا ہے کہ وہ باہر والی جگہ مسجد سے متصل ہو، مسجد سے منفصل نہ ہو۔ ایسا نہ ہو کہ مسجد یہاں پہ ہے اور اس سے 40-50 میٹر کی دوری پر کسی جگہ پر کچھ لوگ کھڑے ہو جائیں اور اس امام کی امامت میں نماز پڑھیں، تو 40-50 میٹر کا گیپ ہے تو وہ مسجد کے حکم میں نہیں آئیں گے، ان کا اس طرح سے نماز پڑھنا یہ جائز نہیں ہوگا۔ اور اس میں عورت اور مرد دونوں برابر ہیں۔ مان لیجئے مسجد بہت بڑی ہے لیکن مسجد میں عورتوں کے لیے یا تو جگہ بھری ہوئی ہے اس لیے گنجائش نہیں ہے، یا تو عورتوں کے لیے مسجد میں پردے وغیرہ کا انتظام نہیں ہے اس لیے گنجائش نہیں ہے۔ اب گویا کہ ایسی صورت میں عورتوں کے لیے مسجد سے باہر کھڑے ہونا جائز ہوگا، لیکن شرط یہ ہے کہ وہ جگہ مسجد سے متصل ہو، مسجد سے دور نہ ہو۔ مسجد سے اگر متصل ہوگی تو پھر وہ جگہ مسجد کے حکم میں مانی جائے گی، اور چونکہ عورتوں کے پاس عذر ہے کہ مسجد میں جا نہیں سکتی، ان کے لیے وہاں پہ یا تو انتظام نہیں ہے یا تو مسجد بھر چکی ہے، تو مسجد کے باہر وہ نماز پڑھ سکتی ہیں چاہے خالی جگہ ہو یا کوئی مکان ہو، لیکن شرط یہ ہے کہ وہ جگہ یا وہ مکان مسجد سے متصل ہونا چاہیے۔ آخری پوائنٹ یہ ہے کہ اگر جہاں پہ وہ عورتیں جس مکان میں یا جس جگہ پر کھڑے ہو کر کے اس جماعت کے ساتھ نماز پڑھ رہی ہیں، اگر مسجد اور اس کے درمیان گیپ ہے لیکن یہ گیپ کسی شرعی عذر کی بنیاد پر ہے تو اس گیپ کا اعتبار نہیں ہوگا، وہ جگہ متصل مانی جائے گی۔ جیسے کہ مسجد کے اور اس جگہ کے درمیان کوئی سڑک ہے، اب ظاہر ہے سڑک پہ کھڑے ہونا تو منع ہے، ہماری شریعت جو شاہراہ ہے، جو لوگوں کے چلنے کی جگہ ہے، وہاں پر کھڑے ہو کر نماز پڑھنے سے منع کرتی ہے کیونکہ لوگوں کو تکلیف ہوگی آنے جانے میں، تو یہ شرعی عذر ہے۔ تو اگر کوئی شرعی عذر ہو تو مسجد اور اس جگہ کے درمیان فاصلہ بنایا جا سکتا ہے، جیسے کہ مسجد اور اس جگہ کے درمیان سڑک آ جائے۔ اب آپ کے سوال کا جواب آسانی سے آپ سمجھ سکتے ہیں، آپ نے کہا کہ وہ جو مکان ہے جہاں عورتیں کھڑی ہوتی ہیں اس کے اور مسجد کے درمیان ایک گلی ہے۔ اب ظاہر ہے گلی کو اگر آپ بند کر دیں گے تو لوگ کیسے آئے جائیں گے؟ گلی لوگوں کا راستہ ہے، تو اگر وہ اس گلی کی وجہ سے گیپ ہے تو اس گیپ کا اعتبار نہیں ہوگا، وہ مکان مسجد سے متصل ہی مانی جائے گی۔ لیکن اگر ایسا ہے کہ وہ گلی بند ہے، اس میں لوگوں کا آنا جانا نہیں ہے، تو پھر یہ شرعی عذر نہیں ہوگا۔ لیکن اگر وہ گلی آباد ہے، اس میں لوگوں کا آنا جانا رہتا ہے، وہ راستہ ہے، تو اس گلی کو چھوڑ کر کے اس کے پیچھے جو مکان ہے اس میں عورتیں کھڑی ہو کر کے اس جماعت کے ساتھ نماز پڑھ سکتی ہیں۔ جی بہت شکریہ شیخ، جزاک اللہ خیر، الحمدللہ کافی بہترین اور تفصیلی جواب رہا۔ جی فیضان بھائی۔ جی شیخ جزاک اللہ خیرن، آپ بہت زیادہ تفصیلی جواب دیے، میں مطمئن ہوں الحمدللہ۔ معافی چاہتا ہوں، میں سوال میں ایک چیز میں بھول گیا، وہاں پہ جو مسجد ہے ابھی تھوڑے حال ہی میں رینوویشن ہوا ہے اور مسجد کے اوپر کے پورشن میں لیڈیز کے لیے انتظام کیا گیا ہے، لیکن جو ضعیف خواتین ہیں وہ سیڑھیوں سے اوپر چڑھ کر جانا ان کے لیے دشوار ہو رہا ہے، اسی لیے جو پرانا مدرسہ ہے جو گلی سے چھوڑ کر ہے، بولا میں پہلے جس کا ذکر کیا تھا،
تو وہ اسی میں پڑھنا چاہتی ہیں، تو ایسے سچویشن میں کیا ہاں یہی اگر وہ ہاں بالکل اگر وہ عورتیں اوپر نہیں جا سکتی اپنی ضعیفی کی وجہ سے تو یہ عذر ہے ان کے پاس. جیسے میں نے پہلے بتایا کہ مسجد کا بھر جانا یہ عذر ہے، مسجد کے اندر پردے کا انتظام، عورتوں کے لیے پردے کا انتظام نہ ہونا یہ عذر ہے. اسی طرح جو بزرگ خواتین ہیں جو مسجد کے اوپری حصے میں نہیں جا سکتی، یہ بھی عذر ہے کہ وہاں نہیں جا سکتی. تو اگر مسجد سے متصل کوئی جگہ ہے تو وہاں پر کھڑے ہو کر کے اس جماعت کا ساتھ دے سکتی ہیں. جی بہت شکریہ شیخ، جزاک اللہ خیر. فیضان بھائی بارک اللہ فیکم. بہت شکریہ. جی بہت شکریہ. محسن انصاری جلدی سے اپنا سوال کریں. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تراوی کی جو دعا پڑھی جاتی ہے شیخ وہ ثابت ہے کہ نہیں؟ تراوی میرے علم کی حد تک تراوی کی کوئی دعا نہیں ہے، کوئی خاص دعا نہیں ہے تراوی کی. مجھے نہیں معلوم آپ کس دعا کی بات کر رہے ہیں. تراوی کی نماز 2 رکعت کر کے 8 رکعت پڑھی جاتی ہے، نفل نماز ہوتی ہے. جیسے اور باقی نفل نمازیں پڑھی جاتی ہیں اسی طرح تراوی کی نماز پڑھی جائے گی، اس کی کوئی خاص دعا نہیں ہے. اگر آپ قنوت وتر کی بات کر رہے ہیں تو اور بات ہے، لیکن نہیں شیخ، وہ یہ دعا کی بات کر رہے ہیں، وہ سبحان ذی الجبروت والملکوت والکبریاء والعظمہ، اس طرح سے ایک لمبی دعا ہے، کافی ہر تراوی کے بعد پڑھی جاتی ہے 4 رکعتوں کے بعد. نہیں ایسی کوئی دعا ثابت نہیں ہے. شیخ قنوت وتر میں جو حافظ صاحب نماز پڑھا رہے ہیں تراوی کی، اس کے بعد اگر امام چینج ہو جائے وتر کے لیے تو کیا وہاں سے ہٹ سکتے ہم؟ نہیں ہٹ سکتے. اس لیے نہیں ہٹ سکتے کہ کیونکہ جو دوسرا امام آتا ہے، دیکھیے اصل آپ کا اشکال جو میں سمجھ رہا ہوں، اگر میں غلط نہیں ہوں تو جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ من قام مع الامام حتی ینصرف کتب لہ قیام لیلہ، تو یہاں پہ چونکہ امام کی بات ہے کہ ایک آپ کو امام کا مکمل ساتھ دینا ہے جب تک نماز ختم نہ ہو جائے، تاکہ آپ کو پورے رات قیام کا اجر ملے. تو ایک امام تو ہٹ گیا ہے، تو آپ کا اشکال یہ ہے کہ ایک امام تو ہٹ گیا تو کیا ہم بھی اس کے ساتھ ہٹ سکتے ہیں؟ نہیں. کیوں نہیں؟ کیونکہ جو دوسرا امام آیا ہے وہ پہلے امام کا نائب ہے، اس کا قائم مقام ہے. تو جو نائب اور قائم مقام ہوتا ہے پہلے کے ہی حکم میں ہوتا ہے. جو وکیل ہوتا ہے، نائب ہوتا ہے، قائم مقام ہوتا ہے، وہ اصل کے حکم میں ہوتا ہے. تو یہ جو دوسرا امام آیا ہے اسی کا قائم مقام ہے تو اسی کے حکم میں ہوگا. تو جس طرح سے پہلے امام کا ساتھ آپ نہیں چھوڑ سکتے، اسی طرح سے اس کے جو قائم مقام امام آئے ہیں ان کا ساتھ بھی آپ نہیں چھوڑ سکتے. شیخ اس میں اگر کسی ضرورت کے لیے اگر وضو بنانا نہ پڑ جائے اور رکعت چھوڑی ہے تو امام کے ساتھ ملیں گے یا پھر اپنی الگ پڑھیں گے وتر؟ نہیں، امام کے ساتھ ملیں گے. جتنی رکعتیں امام کے ساتھ آپ پائیں گے اتنی پڑھ لیں گے، اور جو رکعتیں چھوٹی ہیں ان کو پورا کریں گے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث عام ہے، فما ادرکتم فصلوا وما فاتکم فاتموا. امام کے ساتھ جتنا پاؤ امام کے ساتھ پڑھو، جو فوت ہو گئی ہے جتنی رکعت اتنی رکعت بعد میں کمپلیٹ کر لو. ٹھیک ہے. وہ دعائے قنوت پھر آخری رکعت میں ہمیں پڑھنا پڑے گی کیا؟ دعائے قنوت پڑھنا ویسے بھی واجب نہیں ہے، ایک بات. دوسری بات، دعائے قنوت کا استمرار کرنا، کانٹینیو ہر دن پڑھنا، یہ بھی ثابت نہیں ہے. اس لیے اگر کبھی آپ کے ساتھ ایسا ہو کہ دعائے قنوت امام کے ساتھ چھوٹ گئی ہے تو آپ ٹینشن مت لیں، کبھی کبھی اس کو چھوڑنا بھی چاہیے. یہ علماء نے باقاعدہ صراحت کے ساتھ لکھا ہے. اس لیے دعائے قنوت کا اہتمام ایسا مت کیجئے کہ آپ خود یہ سمجھنے لگیں کہ یہ واجب ہے، کیونکہ اگر اس کو واجب سمجھ کے کرنے لگیں گے نا تو پھر یہ دین کی مخالفت ہو جائے گی. وہ واجب نہیں ہے، وہ سنت ہے. تو کم سے کم اس کو آدمی کو یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ سنت ہے. دعائے قنوت چھوٹ گئی کوئی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. بہت شکریہ محسن بھائی، جزاک اللہ خیر. حماد جلدی سے اپنا سوال کریں. حماد بھائی. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی شیخ، ہمارا ایک سوال ہے کہ ایک حدیث ہے، کیا یہ حدیث صحیح ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک 99 قتل کرنے والے کو معاف کر دیا تھا؟ کیا یہ مطلب گڑی ہوئی ہے، مطلب یہ ثابت ہے یا کچھ؟ بالکل یہ حدیث اصل میں ہے، لیکن تھوڑا سا آپ کے بتانے کے انداز میں تھوڑا سا فرق ہے. صحیح بخاری کی روایت ہے. بنو اسرائیل کا واقعہ ہے. بنو اسرائیل کے ایک آدمی کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ بنو اسرائیل کا ایک شخص تھا جس نے 99 قتل کیا تھا.
بعد میں اس کو جب ندامت ہوئی آخری عمر میں تو ایک عالم کے پاس گیا, اپنے عالم کے پاس. جیسے مسلمانوں میں علماء ہوتے ہیں ویسے یہودیوں میں بھی, بنو اسرائیل میں بھی علماء ہوتے تھے اور ہوتے ہیں. تو اپنے عالم کے پاس وہ گیا فتویٰ پوچھنے کہ میں نے 99 قتل کیا ہے, اب میں توبہ کرنا چاہتا ہوں, تو کیا میرے لیے کوئی توبہ ہے؟ میں توبہ کر سکتا ہوں؟ کیا اتنا بڑا جرم کرنے کے بعد بھی میری توبہ قبول ہو سکتی ہے؟ تو اس عالم نے کہا کہ نہیں, جب تم اتنا قتل کر چکے ہو تمہارے لیے کوئی توبہ نہیں ہے. تو اس نے جو ہے اس عالم کو قتل کر کے تعداد پوری کر دی, 100 مکمل کر دیا کہ جب میرے لیے توبہ نہیں ہے تو ہم سینچری مکمل کر دیتے ہیں آپ ہی سے. تو بہرحال اس عالم نے جو فتویٰ دیا تھا وہ انتہائی غلط فتویٰ تھا. جب اس نے 100واں قتل کر دیا تو پھر دوسرے عالم کے پاس گیا اور اس سے پھر وہی سوال کیا کہ کیا میرے لیے کوئی توبہ ہے؟ تو اس دوسرے عالم نے کہا کہ ہاں بالکل توبہ ہے تمہارے لیے, توبہ کا دروازہ اللہ تعالیٰ کے یہاں کبھی بند نہیں ہوتا ہے. جب بھی آدمی کو ہوش آئے اور اسے ندامت ہو, سچے دل سے وہ توبہ کرے تو اس کی توبہ اللہ تعالیٰ قبول کرتا ہے, اس نے کتنا بھی بڑا جرم کیا ہو. بھائی کوئی آدمی کفر کیا ہوتا ہے, شرک کیا ہوتا ہے, اس کی توبہ قبول ہو سکتی ہے, تو جو دوسرے گناہ ہیں ان کی توبہ قبول کیوں نہیں ہوگی؟ تو بہرحال اس عالم نے کہا کہ تمہارے لیے توبہ ہے, اور پھر اس کو بتایا کہ تم یہ بستی جہاں پہ تم رہتے ہو اس بستی کو چھوڑ کے فلاں بستی میں چلے جاؤ. پھر وہ لمبا واقعہ ہے, اس میں ہم نہیں جانا چاہتے ہیں. آپ کا جو سوال ہے کہ کیا یہ حدیث ثابت ہے, بالکل یہ حدیث ثابت ہے, صحیح بخاری کی روایت ہے. جزاک اللہ خیر شیخ, بہت شکریہ حماد بھائی, بارک اللہ فیکم. جی جزاک اللہ خیر. اس کے بعد میں شوکت کو ایڈ کر رہا ہوں, آپ اپنا سوال کریں. اگلے گیسٹ عبید اللہ خان تیار رہیں گے. السلام علیکم شوکت. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ سب سے پہلے تو دعا ہے کہ شیخ محمد نسیم کا سفر اللہ تعالیٰ آسان کرے. شیخ میرا یہ سوال ہے کہ بے شک ہم سب کا عقیدہ ہے کہ اللہ مطلب جزا اور شر پہ قادر ہے. تو ہمارے یہاں ایک بات مشہور ہے کہ کون سے بھی ٹائم پہ کچھ بھی بولا مت کرو, قبولیت کی گھڑی ہے, اللہ کبھی بھی قبول کر لیں گا. اب سامنے والا بولنے والا بھی کبھی بے نمازی ہوتا ہے یا اچھا نہیں ہوتا ہے, تو یہ بات کتنی سچ ہے شیخ؟ دیکھیے, بولنا, کوئی بات بولنا اور کوئی کسی چیز کے لیے دعا کرنا, یہ دونوں الگ الگ چیزیں ہیں. اگر آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں تو بے شک اللہ رب العالمین اس کو قبول کر سکتا ہے. ہو سکتا ہے قبولیت کی گھڑی ہو, اللہ تعالیٰ وہ دعا قبول کر لے. بلکہ مومن کو تو دعا کرنا ہی اسی عزم اور ارادے کے ساتھ کرنا چاہیے کہ اللہ رب العالمین اس کو قبول کرے گا. لیکن بولنا یہ الگ بات ہوتی ہے. کوئی بات بولنا جیسے کسی چیز کی خبر دینا یا کسی چیز کے بارے میں گفتگو کرنا, یہ دعا نہیں ہے. تو ایسا نہیں ہے کہ کسی چیز کے بارے میں آپ بول رہے ہیں تو قبولیت کی گھڑی ہوگی تو بات ہو جائے گی, کیونکہ آپ دعا نہیں کر رہے ہیں. یہ ایک بات. دوسری بات, اگر کوئی غلط بات آپ بول رہے ہیں تو وہ گرچہ دعا نہیں ہے, گرچہ قبولیت کا آپ کو اندیشہ نہیں ہے کہ یہ بات ہو جائے گی, پھر بھی آپ غلط بات بولیں ہی کیوں؟ غلط بات تو ویسے بھی بولنا منع ہے. یہ الگ بات ہے کہ قبول ہوگی نہیں ہوگی, یہ الگ مسئلہ ہے. چونکہ وہ دعا نہیں ہے اس لیے ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ نے غلط بات بولی اس لیے وہ بات قبول ہو جائے گی. آپ دعا نہیں کر رہے ہیں, لیکن جو غلط بات ہے اس کو انسان بولے ہی کیوں. جی جی جی. ایک دوسرا سوال یہ تھا کہ ہاں چھوٹا سا یہ چھوٹا سا لے رہے ہیں شیخ ہم لوگ. اگلی اسٹریم میں آ جائیے, تھوڑا سا وقت کم ہوتا ہے, پچھلے 2 دن سے سوالات کا موقع نہیں مل پایا ہے زیادہ. وہ صرف اتنا پوچھنا تھا کہ اگر کسی وجہ سے اگر روزہ ہم توڑ لیں کسی ہیلتھ کے ایشو کی وجہ سے, تو وہ قضا کرنا ہوگا یا نہیں؟ اگر حقیقت میں پراپر آپ کے پاس ریزن ہے, ایسی بیماری ہے جس میں ڈاکٹروں نے کہا ہے کہ آپ کو روزہ توڑ دینا چاہیے کیونکہ آپ تکلیف میں آ جائیں گے, تو پھر آپ کا روزہ توڑنا جائز ہے. اور ایسی صورت میں آپ کو جب رمضان ختم ہو جائے گا, آپ کی صحت اچھی ہو جائے گی, پھر آپ کو اس روزے کی قضا کرنی ہوگی. ہاں اگر ایسا کوئی بیمار ہے, ایسا کوئی مریض ہے کہ فیوچر میں اسے صحیح ہونے کی امید نہیں ہے, ڈاکٹروں نے کہا ہے کہ آپ کی جو بیماری ہے کنٹینیو ہوگی, آپ آئندہ کبھی بھی روزہ نہیں رکھ سکتے, تو پھر آپ فدیہ دیں گے ہر ایک روزے کی جانب سے. لیکن آئندہ اگر آپ صحت یاب ہونے والے ہیں تو جب صحت یاب ہو جائیں گے تو پھر اس کی قضا کریں گے.
ٹھیک جی ہے، جزاک بہت اللہ. شکریہ. جزاک اللہ خیر، اللہ بارک اللہ بارک فیکم. عبید اللہ خان جلدی سے اپنا سوال کریں. عبید السلام خان. علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ فیکم. اللہ وبرکاتہ. شیخ یہ ٹاٹا ایتھیکل میوچل فنڈ ہے جو شیریہ کمپلینٹ ہے وہ تو اس میں انویسٹ کر سکتے کیا؟ میرے علم جہاں تک مجھے معلومات ہے، چونکہ میرا فیلڈ تو نہیں ہے، لیکن جو متخصصین ہوتے ہیں ہماری ان سے بات ہوتی رہتی ہے اس بارے میں. تو جہاں تک مجھے علم ہے یا جو مجھے بتایا گیا ہے متخصصین کی جانب سے کہ ہندوستان میں جو بھی کمپنیاں اپنے ویب سائٹ پر لکھ کے رکھتی ہیں کہ شریعہ کمپلائن ہے تو یہ بالکل غلط ہے. وہ دھوکہ دیتی ہیں، وہ کمپنیاں دھوکہ دیتی ہیں. آپ اندر جا کر کے جب تحقیق کریں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ ان کو اس طرح کے بہت سارے سو کالڈ علماء کے ان کے پاس فتاوے ہوتے ہیں، وہ حقیقت میں علماء نہیں ہوتے ہیں. جیسے میں آپ کو ایک مثال بتاؤں کہ بہت سارے علماء، سو کالڈ علماء یہ فتویٰ دیتے ہیں کہ اگر 33% اس میں سود ہے تو جائز ہے، 25% سود ہے تو جائز ہے، 1/3 سود ہے تو جائز ہے. مختلف طرح کے فتاویٰ ہوتے ہیں. اب جب وہ اس بنیاد پر اس کو جائز کہہ رہے ہیں تو پھر یہ کمپنیاں کیا لکھتی ہیں کہ ہمارے پاس سرٹیفکیٹ ہے علماء کا، شرعی ہونے کا سرٹیفکیٹ ہے. اب ایک عام آدمی وہ جاتا ہے ان کے ویب سائٹ پر اوپر ہی دیکھتا ہے کہ ان کے پاس شرعی سرٹیفکیٹ ہے تو ہمیں اس کو لے لینا چاہیے، جبکہ حقیقت میں وہ سرٹیفکیٹ جس چیز پر بیسڈ ہوتا ہے وہی چیز غلط ہے. یہ جو 33% 25% پر بیسڈ ہے وہ سرٹیفکیٹ، وہ 33% اور 25% غلط ہے. لہذا آپ صرف یہ پڑھ کر کے کہ یہ ان کے پاس سرٹیفکیٹ ہے اتنے سے آپ دھوکے میں نہ آئیں. آپ خود تحقیق کریں اور کسی عالم سے کانٹیکٹ کریں، وہ ساری تفصیلات بتائیں، پھر آپ کو انشاءاللہ وہ صحیح حکم بتائے گا. تو بہرحال صرف وہ سرٹیفکیٹ دیکھ کر کے آپ دھوکے میں نہ آئیں. جزاک اللہ خیر. اگر کوئی دھوکے میں آ کر پہلے لے لیا اور وہ استعمال بھی کر لیا تو پھر آپ کیا جب حکم ہے پتا اس چلا کا؟ جب اس کو فمن جاءہ موعظۃ من ربہ فانتہی فلہ ما سلف وامرہ الی اللہ، اس کا جواب قرآن میں موجود ہے کہ جو پہلے آپ کر چکے ہیں جہالت کی وجہ سے یا کسی وجہ سے، اب جب آپ کو پتا چلے فوراً آپ رک جائیے، اور انشاءاللہ اگر جہالت کی وجہ سے آپ نے کیا ہے تو کوئی گناہ نہیں، لیکن علم ہوتے ہی فوراً آپ اس سے رک جائیے. بہت جی شکریہ. جو پہلے جو پیسے جو یوز کر لیا اس کو غریبوں میں دینے کی ایسی تو کچھ ضرورت نہیں ہوگی. اگر سچے دل سے آپ توبہ کر رہے ہیں، حقیقت میں سچے دل سے توبہ کر رہے ہیں کہ آئندہ اب ہمیں ادھر نہیں جانا ہے، تو وہ پیسے آپ استعمال کر سکتے ہیں انشاءاللہ. جی شکریہ. ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر. جزاک اللہ خیر، بارک اللہ بارک اللہ فیکم. فیک. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں. فاطمہ، آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی شیخ میری آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے، فرمائیں. جی میں پوچھنا چاہ رہی تھی کہ طہارت جب غسل اور نفاس سے پاک ہونے والی عورت اگر جب نہائے گی تو اگر کوئی جیسے ناک میں بیسر پہننے کی وجہ سے یا پھر کان میں بالیاں پہننے کی وجہ سے اگر اس کا کچھ حصہ جو ہے وہ چھوٹ گیا ہو تو کیا اس کا غسل نہیں ہوگا شیخ؟ دیکھیے ہماری شریعت میں اس طرح کی سختی اور اس طرح کا تشدد نہیں ہے. آپ مجھ سے زیادہ بہتر جانتی ہیں کہ ناک میں یا کان میں عورتیں جو زیور پہنتی ہیں وہ ایسا نہیں ہوتا ہے کہ پانی ڈالیں گے تو اندر نہیں جائے گا، بالکل بھی نہیں. پانی ایسی چیز ہے، کیا یہ ممکن ہے کہ صرف کان میں بالی پہننے کی وجہ سے آپ پانی ڈالیں تو تمام جگہوں پر نہ پہنچے؟ یہ ممکن نہیں ہے. اگر مان لیجئے تھوڑی دیر کے لیے فرض کر لیجئے وہ بالی ایسی ہے کہ آپ کے کان کو اس طرح سے ڈھکے ہوئے ہے کہ نیچے پانی نہیں جا رہا ہے تو تھوڑا سا اس کو حرکت دے لیجئے، لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے. تو اتنی سختی میں اور اس قدر تشدد میں اپنے آپ کو نہ ڈالیں. بس جو چیز مطلوب ہے وہ یہ کہ آپ کو اپنے پورے جسم پر پانی کو پہنچانا ہے. آپ کے پورے جسم پر پانی پہنچ گیا، آپ کا جو واجبی غسل ہے وہ ہو گیا. البتہ مستحب غسل کا وہی طریقہ ہے جو غسل جنابت کا ہے. غسل جنابت کا طریقہ یہی ہے کہ آدمی پہلے اپنے دونوں ہاتھ دھوئے، اس کے بعد اپنی شرمگاہ دھوئے، اس کے بعد وہ مکمل طور سے اسی طرح وضو کرے جیسے وضو کیا جاتا ہے نماز کے لیے. اس کے بعد اپنے سر پہ 3 بار پانی ڈالے اچھی طریقے سے،
फिर पूरे बदन पर पानी डाल ले। ये मुस्तहब तरीका है गुस्ले जनाबत का और गुस्ले हैज और निफास का भी। तो असल पानी पहुंचाना है पूरे बदन में, और सिर्फ बाली कान में नाक में बाली पहनने की वजह से कोई कहे कि नहीं पानी नहीं गया, ऐसा नहीं होता है, बिल्कुल पानी जाएगा, क्यों नहीं जाएगा। और शेख अगर कभी ऐसा छूट जाए तो जैसे बहुत लोग बोलते हैं कि ऐसा वजू करने में अगर छूट गया हो तो क्या उसका वजू या उसका गुस्ल हो जाएगा ना? अगर पानी जिस्म के बाज हिस्सों को आपने छोड़ दिया, पानी नहीं पहुंचाया, तो गुस्ल नहीं होगा। पूरे जिस्म पर पानी पहुंचना जरूरी है। लेकिन यहां पर जो बात कह रहा हूं वो ये कि जो एग्जाम्पल आप दे रही है ना कि नाक में बाली पहनी है उसकी वजह से पानी नहीं गया, ऐसा नहीं होता है। नाक में बाली पहनने की वजह से पानी क्यों नहीं जाएगा? इल्ला है कि वो बाली चिपका रखा है किसी ने नाक में, तो हो सकता है उसके नीचे की जगह छूट जाए। जी, तो वो पानी चिपकाने पूरे वाली जिस्म, हाँ, तो अगर ऐसा है तो फिर उसको आप खोल लीजिए। जी, जज़ाकल्लाह खैर। ठीक है, बहुत शुक्रिया, बारकल्लाहु फीकुम, बहुत शुक्रिया। इसके बाद मैं अगले गेस्ट बिल्किस मुल्ला जी सिस्टर को ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। सर मेरा सवाल है कि अगर हम नमाज में हैं और शौहर कहीं बाहर से आए और हमको आवाज दे, घर बंद है, घर में कोई नहीं है और हमारी फर्ज नमाज है, तो फिर हम क्या करें? नमाज जारी रखें या सलाम फेरे? देखिए, अगर नमाज जारी रखने में कोई परेशानी है, कोई दिक्कत की बात है, तो नमाज आप तोड़ सकती हैं दरमियान में। लेकिन अगर कोई ऐसी काबिले जिक्र परेशानी नहीं है तो आप जल्दी से नमाज को खत्म कर लें। एक तरीका ये भी है कि जैसे शौहर दरवाजे पे खड़ा हुआ है, शौहर या कोई और भी हो सकता है घर का फर्द, दरवाजे पे खड़ा। जी शेख, मेरी आवाज आ रही है? जी शेख, अभी आ रही है शेख। हाँ, एक तरीका ये भी हो सकता है कि अगर शौहर दरवाजे पे खड़ा हुआ है और आपको लगता है कि उसे इल्म नहीं है कि मैं नमाज में हूं इसलिए दरवाजा नहीं खोल पा रही हूं, तो आप नमाज में अगर किरत कर रही हैं तो किरत थोड़ा सा जोर से कर दीजिए, तकबीर कह रही हैं तो तकबीर को थोड़ा सा बुलंद आवाज से बोल दीजिए ताकि शौहर को इल्म हो जाए कि बीवी नमाज पढ़ रही है, थोड़ा सा वो इंतजार कर ले। तो बहरहाल खुलासा ये कि अगर कोई ऐसी सिचुएशन है जिसमें दरवाजे को फौरन खोलना जरूरी है, अगर नहीं खोले तो कोई परेशानी और दिक्कत है, तब तो नमाज आप हरकत करके, दरवाजा अगर आसपास में है हरकत करके थोड़ा चल के दरवाजा खोल दीजिए, फिर नमाज को कंटिन्यू कीजिए। और अगर दरवाजा बहुत दूर है तो नमाज तोड़ सकती हैं दरमियान में। और अगर ये आप कर सकती हैं कि तकबीर जोर से बोल करके उसे इत्तला दे सकती हैं कि मैं नमाज में हूं और वो सब्र कर सकता है, कोई इमरजेंसी वाली सिचुएशन नहीं है, तो फिर आप नमाज को थोड़ा सा जल्दी से खत्म कर लीजिए। नहीं, हम ऊपर रहते हैं ना फर्स्ट फ्लोर पे, और नीचे से कभी आवाज देते हैं ना तो मालूम नहीं पड़ता कि मैं नमाज में हूँ। आंगन से आवाज देते, मैं ऊपर फर्स्ट फ्लोर पे रहते हैं। बिल्कुल वही हुक्म यहाँ पर भी है जो मैंने बताया। अगर कोई ऐसी सिचुएशन है कि आपने जाके दरवाजा नहीं खोला तो परेशानी वाली बात है कोई, तो फिर आप नमाज तोड़ सकती हैं। लेकिन अगर ऐसी सिचुएशन नहीं है तो नमाज को थोड़ा सा हल्का करके, यानी मुख्तसर करके उसको आप खत्म कर लीजिए। बेहतर यही, देखिए फर्ज जो इबादतें होती है ना, फर्ज इबादतों को दरमियान में छोड़ना ये मकरूह है, फर्ज इबादतों को। बल्कि बहुत सारे लोगों ने इसको हराम कहा है। हाँ, अगर कोई जरूरत आ गई, जरूरत जैसे मैंने कहा, कोई ऐसी मशक्कत, कोई ऐसी परेशानी जो बड़ी है, ऐसी सिचुएशन में आप हैं, तभी आप तोड़ सकती हैं, वरना नहीं। जी इंशाल्लाह। ठीक है, बहुत शुक्रिया। बहुत सर। बारकल्लाहु फीकुम। अब्दुल्ला अतियब, अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी शेख, मेरा सवाल ये था कि कोई शख्स अगर चेयर पे बैठ के नमाज पढ़ रहा है कोई मजबूरी की वजह से, तो उसको कहाँ, उसकी निगाह किधर रहनी चाहिए? सजदे में या फिर रुकू में, ये सब में, तशहुद में, नियत में, सब में निगाहें कहाँ रहनी चाहिए? उसकी निगाह वहीं पे रहनी चाहिए जहां पे खड़े होकर के नमाज पढ़ते हुए रहती है। तो खड़े होकर नमाज पढ़ते हुए निगाह कहाँ रहती है? नीचे रहती है। हाँ, सजदे की जगह पर। तो चेयर पर बैठा है फिर भी वहीं पे निगाह रखेगा सामने। जी शेख, एक और छोटा सा सवाल है। जी जी।
तशहुद में जो हम लोग ये शहादत की उंगली को हरकत देते हैं, तो वो हाथ की उंगली सारी उंगलियों को खोल के वो शहादत की उंगली को हरकत देना है या फिर बंद करके? दो तरीका है। जो आसान तरीका है मैं आपको वो तरीका बताता हूँ। आप जो है जो शहादत की उंगली जिसको कह रहे हैं सबबाबा, उसको आप खोल करके रखिए। बाकी जो 4 उंगलियां बचती हैं, अंगूठा बचता है और बाकी 3 उंगलियां बचती हैं, इन चारों उंगलियों को आप मोड़ लीजिए, आपस में मोड़ लीजिए, जैसे पकड़ लेते हैं। जी जी, देखिए शेख बता रहे हैं आपको, ये तरीका है। और शहादत की उंगली को आप खोल करके रखिए। इस तरह से आपको इशारा करना है। शेख ने उठाया हुआ है, इसको इशारा बोलते हैं। और एक होता है हरकत करना। तो जब आप दुआया कलिमात से गुजरिए तो ऐसे हरकत दीजिए, और बाकी हालात में शुरू से आखिर तक आप सिर्फ इशारा करके रखिए। इशारा मतलब उठाया हुआ है, जैसे शेख दिखा रहे हैं आपको। जी शेख, जी शेख, बहुत बहुत शुक्रिया। जज़ाकल्लाह खैर, बारकल्लाह फीक। इसके बाद मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ, शमसुल हक, आप अपना सवाल करें भाई। इसके बाद मोहम्मद सादिक को मैं ऐड कर रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शेख, मेरा ये सवाल था, जैसे कि हम कंपनी में जॉब करते हैं तो उधर फेविक्विक का काम होता है, तो हाथ में सब लग जाता है, फिर वजू करेंगे तो सर वजू होगा कि नहीं हमारा? वो छूटता नहीं है। गर्म पानी भी करके देख लिए हैं और मतलब सब कुछ करके देख लिए और छूट नहीं पाता है कभी कभी। अगर आपके हाथ पे कोई ऐसी चीज लगी है जो कोई ऑब्जेक्ट है और जो पानी को चमड़े तक पहुंचने से माने है, ऐसी सूरत में उस चीज को छुड़ाना ये जरूरी है आपके ऊपर, क्योंकि उसके बगैर वजू नहीं होगा। और जाहिर है ये तो कह नहीं सकते कि कोई ऐसा फेविक्विक है जो छूटेगा ही नहीं, छूटेगा। उसके लिए केमिकल आता है, उसके तरीके होते हैं, जो लोग काम करते हैं उनको पता होता है। तो आपको वजू करने के लिए उसको छुड़ाना ये जरूरी है, क्योंकि बाकायदा वो प्लास्टिक की तरह से होता है। जिसको आप फेविक्विक कह रहे हैं, सूखने के बाद वो प्लास्टिक के जैसा होता है, नीचे पानी नहीं पहुंच सकता। इसलिए आप केमिकल लगा करके, आपके पास उसके तरीके होंगे कि उसको छुड़ाया कैसे जाएगा। जैसे कोई दिन भर जो काम करता है, शाम को जब काम से निकलता है तो वो हाथ धो के जाता है, उसके पास तरीके होते हैं कि वो जो हाथ में सारा लगा हुआ है उसको कैसे साफ करना है। तो आप उसी तरह साफ करके फिर वजू कीजिए। जी से एक छोटा सा और सवाल था, जैसे कि हम रोजे से हैं और शाम को इफ्तार के समय कोई हिंदू भाई कुछ लेके आता है और बोलता है कि इससे इफ्तार अपना रोजा खोलो, तो क्या हम उसका जो सामान है उससे रोजा खोल सकते हैं? हाँ, अगर बिल्कुल वो कोई जायज और हलाल चीज आपको दे रहा है, बिल्कुल ले सकते हैं, बिल्कुल खोल सकते हैं रोजा। जी सर, बहुत बहुत शुक्रिया, बारकल्लाह। मोहम्मद सादिक। अस्सलाम वालेकुम। जी मोहम्मद सादिक, जल्दी से अपने सवाल करें। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी शेख, मेरा सवाल ये है कि अगर पानी में हाथ डुबा दिया जाए तो पानी वो पीना कैसा है? पानी में कैसा हाथ, यानी साफ सुथरा हाथ? जी सर, साफ सुथरा हाथ, यानी कि नाखून अगर डूब गया पानी में तो पी सकते हैं या नहीं? बिल्कुल जायज है, 100% बगैर किसी इश्काल के। अगर आपकी तबीयत ये गवारा कर रही है तो उस पानी के पीने के जवाज में कोई शुबहा नहीं है कि उसे पी सकते हैं। ना पीने की क्या वजह हो सकती है बताइए? कोई पानी उसी वक्त नहीं पी सकते हैं जब उसमें कोई शरई सबब हो ना पीने का। जैसे कोई पानी नजिस हो गया, या कोई किसी पानी के अंदर कोई नुकसानदेह मादा शामिल हो गया, किसी पानी के अंदर कोई नशा आवर चीज शामिल हो गई, तो बहरहाल कोई सबब होना चाहिए पानी को ना पीने का, वरना असल तो यही है कि पानी को पी सकते हैं। जी सर, कभी ठीक है जज़ाकल्लाह। कि मतलब सर एक सवाल और है कि मस्जिद में जो उंगलियां तोड़ते हैं तो नहीं, मस्जिद में यहाँ तक कि मस्जिद के रास्ते में, बाज अहादीस के अंदर मस्जिद के रास्ते में भी आए, जैसे आप नमाज पढ़ने के लिए जब निकलते हैं रास्ते में, या और मस्जिद में तो खास तौर से उंगलियां चटखाने से मना किया गया है। मस्जिद देखिए, उंगलियां चटखाना कब होता है? मतलब आप मस्जिद में इबादत करने गए हैं, वहां कोई खिलवाड़ करने नहीं गए हैं, तो मस्जिद में इबादत कीजिए, इबादत में दिल लगाइए, वहां उंगलियां चटखाने नहीं गए हैं।
جزاک اللہ خیر. السلام علیکم شکریہ، ورحمۃ بہت اللہ شکریہ. وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. احمد، آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ جیسا کہ حدیث ہے ان اللہ وطر یحب الوطر، تو اس حدیث کے تحت اگر کوئی شخص جو بھی کام کرے وطر عدد میں کرے، طاق عدد میں کرے، تو سنت سمجھ کر، تو یہ درست ہوگا؟ بالکل. جو بھی اچھے کام، خاص طور سے عبادتیں یا کوئی بھی اچھا مبارک کام اگر کوئی آدمی اس نیت سے کرتا ہے کہ اللہ رب العالمین وطر کو پسند کرتا ہے، طاق کو پسند کرتا ہے، تو بالکل یہ درست ہے. شکراً، جزاکم اللہ خیر. بارک اللہ فیکم. بارک اللہ فیکم. بہت شکریہ احمد بھائی. اور اس کے بعد میں ابن مبین کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں بھائی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا سوال یہ ہے کہ جو والدین کے تعلق سے اف کا اس کا مفہوم کیا ہے؟ کیونکہ آج کل تو والدین تقریباً 80% تو مظلوم رہتے ہی ہیں، کبھی بار بچے بھی مظلوم ہوتے ہیں. تو اس تعلق سے اس کا مفہوم کیا ہوگا؟ کیونکہ بعض والدین تو تندرست توانا بھی ہوتے ہیں لیکن پھر بھی بہت ظلم کرتے ہیں. تو اس کا اس تعلق سے اس کا مفہوم کیا ہوگا اف کا؟ دیکھیے، اللہ رب العالمین عادل ہے، عدل کرتا ہے اور عدل کو پسند کرتا ہے. اللہ رب العالمین ظلم کو ایک جیسے کہ حدیث ہے کہ انی حرمت الظلم علی نفسی وجعلتہ بینکم محرما فلا تظالموا. اللہ رب العالمین نہ تو ظلم کرتا ہے نہ تو ظلم کو پسند کرتا ہے. جو بندوں کے آپس میں حقوق ہیں، ایسا نہیں ہے کہ والدین کے حقوق ہیں بچوں پر صرف اور بچوں کے حقوق والدین پر نہیں ہیں. دونوں طرف سے حقوق ہیں. جس طرح سے بچے والدین پر ظلم نہیں کر سکتے، جو حقوق ہیں والدین کے انہیں دینا ہے، اسی طرح سے بچوں کے بھی جو حقوق ہیں والدین کو وہ حقوق دینا ہے. تو ظلم ہے، چاہے وہ بچے والدین کے ساتھ کریں یا والدین بچوں کے ساتھ کریں. شریعت اس کی موافقت کبھی نہیں کرتی ہے. باقی جہاں تک اف کا مسئلہ ہے کہ وَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا، والدین کو اف نہ کہو. دیکھیے، کسی بات پر ناراضگی کا اظہار کرنا یا کسی کے ساتھ بدتمیزی کرنا، آپ بدتمیزی کرنا کہہ لیں یا گستاخی کرنا، بے ادبی کرنا، بے ادبی کرنے کا ادنا ترین درجہ ہے کسی کو کہہ دینا، کسی کی بات پہ کہہ دینا اف. جیسے آپ سے کوئی کچھ بولے، آپ اس پہ بول دو اف. ہم اپنی زبان میں بھی تو بولتے ہیں، اف بھی بولتے ہیں، اوہ، یا اس طرح کے جو ہے مختلف آوازیں ہوتی ہیں مختلف زبانوں میں، مختلف تعبیرات میں. تو اف کہنا یہ بے ادبی کرنے کا ادنا ترین درجہ ہے، کم سے کم درجہ. تو یہاں پر اللہ رب العالمین نے یہ بتایا ہے کہ والدین کو اف تک نہ کہو، جبکہ اف کہنا یہ بہت کمتر، یعنی چھوٹی سی بے ادبی ہے. تو یہ چھوٹی سی بے ادبی کرنا بھی ان کے ساتھ حرام ہے. تو اس سے جو بڑی بے ادبی ہے وہ تو من باب اولا حرام ہوگی. جیسے میں کہوں کہ والدین کو اف نہ کہو، اب اگر کوئی کہے کہ ٹھیک ہے والدین کو اف نہیں کروں گا، تو کیا ان کو گالی دے سکتا ہوں؟ کیا ایک تھپڑ مار سکتا ہوں؟ بھائی جب اف کرنے سے منع کیا گیا ہے تو گالی دینا یا اور کوئی بدتمیزی کرنا یہ تو بدرجہ اولا حرام ہے. تو اس آیت کا یہ مفہوم ہے کہ والدین کے ساتھ گستاخی اور بے ادبی کا جو ادنا درجہ ہے، سب سے کمتر درجہ، وہ بھی آپ روا نہ رکھو، تو جو اس سے اعلیٰ درجہ ہے وہ تو بدرجہ اولا جائز نہیں ہوگا. یہ اس جو ہے آیت کا مطلب ہے. باقی جو بات پہلے میں نے بتائی کہ جس طرح سے بچے والدین کے ساتھ ظلم زیادتی نہیں کر سکتے، ان کی حق تلفی نہیں کر سکتے، ان کے ساتھ گستاخی نہیں کر سکتے، بے ادبی نہیں کر سکتے، اسی طرح سے اگر والدین اپنے بچوں پر ظلم کرتے ہیں تو یہ ظلم بھی حرام ہے. ان کا والدین ہونا اس بات کو روا قرار نہیں دیتا ہے کہ تمہارے بچے ہیں تم جو چاہو وہ کرو. ان بچوں کے بھی حقوق ہیں آپ کے اوپر. تو اگر والدین ظلم کرتے ہیں تو غلط ہے. بہت شکریہ. جی سر، شکریہ. جزاک اللہ خیر. ایک سوال اور کر لوں؟ نہیں مبین بھائی، کل لے لیں گے انشاءاللہ. ٹھیک، جزاک اللہ فیکم. سراج احمد. جی السلام علیکم سر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا سوال زکوٰۃ کے تعلق سے ہے. جی جی. میرے پاس، میں شیئر ٹریڈنگ کرتا ہوں. میرے پاس کچھ 5-6 لاکھ کے شیئرس ہیں، جو ابھی پچھلے 2-3 مہینے میں وہ اس میں 2-3 لاکھ روپے کا نقصان ہوا ہے. وہ لگ بھگ اس کی ویلو 2.5 سے 3 لاکھ روپے پہ آ گئی ہے.
और मेरे पास कुछ अलग से घर बनाने के ताल्लुक से मैंने कर्ज लिया था जो रिश्तेदारों से, वो करीब 4 से 5 लाख रुपए है। तो अब ऐसी सूरत में कर्ज तो अदा नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि शेयर नहीं बेच पा रहा हूँ, तो क्या मैं वो शेयर जो मेरा 1 साल से ऊपर गुजर गया जिसपे मैं हर साल जकात निकालता था, तो अभी वो घाटे में आ गया, क्या मैं उसकी जकात निकालूंगा जो 2.5-3 लाख की वैल्यू है, या नहीं निकाल सकता हूँ? देखिए भाई, बहुत मुख्तसर और बहुत आसान अंदाज में आप समझिए, क्योंकि ये सवाल कई दफा आता है और शायद इससे पहले इस तरह का जवाब आपने ना सुना हो, इसलिए आपको इश्काल हो रहा है। ज़कात उस माल में निकालना है जो माल आपके पास मौजूद है और निसाब को पहुंचा हुआ है। आपका पीछे फायदा कितना हुआ था, कितना नुकसान हो गया, शेयर का रेट कितना कम हो गया, जो माल आपके पास है उसकी वैल्यू कितनी कम हो गई, कुछ भी नहीं देखना है आपको। आज की तारीख में आज आपका साल पूरा हो रहा है, आज आपको देखना है कि मेरे पास कितना माल है। वो माल 1 महीने पहले 10 लाख का था, लेकिन आज वो 1 लाख का ही है। हमको इससे कोई मतलब नहीं है कि कल वो कितने का था। आज की तारीख में कितना है उसमें आपको ज़कात निकालनी है। आपका घाटा लगा है, फायदा हुआ है, कुछ भी नहीं देखना है। वो मुझे समझ में आ रहा है, जितनी वैल्यू आज की है उस रेट से निकालना है ना जी। बट मेरे पास मैं उसको बेच नहीं सकता हूँ क्योंकि वो घाटे में चला गया है, तो मैंने कर्जा ले लिया अपना काम पूरा करने के लिए। तो अब उसको बेच करके मैं कर्जा दूं तो भी मेरा नुकसान है और कर्जा तो देना ही है। तो इसके लिए मैं बोल रहा हूँ कि जकात इस पे निकालूं और कर्जे को कर्जा रहने दूं, या क्या किया जाए? बिल्कुल आपके ऊपर ज़कात वाजिब है। सुनिए, ज़कात हाँ। आपके ऊपर वाजिब है। मैं आपको एक मिसाल से समझाता हूं तो जल्दी से बात समझ में आएगी। जैसे आप जमीन का कारोबार करते हैं, आपने मान लीजिए जो है 50 लाख की जमीन खरीदी जो है 1 साल पहले। आज की तारीख में उस जमीन की वैल्यू हो गई 10 लाख। खरीदा था आपने 50 लाख, उसको तो 60, 70, 80 हो जाना चाहिए 1 साल में, लेकिन उसकी वैल्यू आज 10 लाख हो गई। तो क्या फिर उस 10 लाख में ज़कात नहीं निकालेंगे? बिल्कुल निकालेंगे, गर्चे उसकी वैल्यू कम हो गई, लेकिन जो है उस वो निसाब को पहुंचा हुआ है। तो आपका शेयर गर्चे घाटे में जा रहा है, लेकिन घाटे में जाने के बावजूद भी निसाब को पहुंचा हुआ है। तो शरीयत उस घाटे को नहीं देखती है। शरीयत सिर्फ ये देखती है कि आपके पास जो माल मौजूद है क्या निसाब को पहुंच रहा है आज की तारीख में कि नहीं। अगर पहुंच रहा है तो ज़कात निकालना है। ये शेयर्स के ताल्लुक से है ना सर, कि अगर मैं ये शेयर बेच करके मैं अपना कर्जा दे दूं तो मैं जकात का मुस्तहिक ही नहीं रह जाऊंगा, मतलब जकात देने लायक ही नहीं रह जाऊंगा। तो मैं घाटे होने की वजह से मैं नहीं दे पा रहा हूँ, इसके लिए कि मैं, मेरे रिश्तेदार ने बोला कि ठीक है मेरे से ले लो, अपना काम पूरा कर लो, मुझे घर बनाना था। बिल्कुल, यहां पर भी आपको ज़कात तब भी देनी होगी। इसको भी मैं मिसाल से ही समझाता हूं आपको। मान लीजिए आपने जो है किसी से कर्ज लिया, आपने किसी से कर्ज लिया, उस पैसे को आप अपने पास रखे हुए हैं, अभी आप कर्ज अदा नहीं कर रहे हैं, अपने पास रखे हुए हैं यहां तक कि 1 साल हो गया। अब अगर आप ये कहें कि भाई ये मेरा तो है नहीं, मैंने तो कर्ज लिया हुआ है, उसको अगर मैं अभी लौटा दूं तो मैं ज़कात निकालने के काबिल ही नहीं बचूंगा, तो मैं आपसे कहूंगा कि क्यों नहीं आप उसको वापस कर देते। अगर आप साल कंप्लीट होने से पहले वापस कर दें तो हकीकत में आपको ज़कात नहीं निकालनी होगी। लेकिन किसी भी वजह से आप उसको वापस नहीं कर रहे हैं, किसी भी वजह से, आपकी अपनी मजबूरी की वजह से या अपनी जरूरत की वजह से, किसी भी वजह से आप वापस नहीं कर रहे हैं, कर्ज लौटा नहीं रहे हैं, तो कर्ज ना लौटाने का साफ मतलब ये है कि आपके पास वो प्रॉपर्टी मौजूद है, वो माल मौजूद है, और जब आप उसके मालिक हैं तो आपको ज़कात निकालनी है। जी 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 जी, वाज़ेह है शेख। सिराज भाई बात समझ में आई? जी, जज़ाकल्लाह खैर सर। बारकल्लाहु फिकुम, बहुत शुक्रिया। अरमान जी, अरमान जल्दी से अनम्यूट करें और अपना सवाल पूछें। जी अरमान, मैंने आपको ऐड किया है, ठीक है। मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ, शेख माहीन। जी शेख, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी शेख, ज़कात के ताल्लुक से मेरा सवाल है कि ज़कात का निसाब पहले हम किताबों में पढ़े थे या कहीं सुने थे तकरीर वगैरह में,
तो सोने का निसाब 7.5 तोला और चांदी का 52.5 तोला, इस तरह सुना था हमने। जी तो क्या ये सही है शेख? अभी देखिए, तो ठीक है, सुनिए मेरी बात सुन लीजिए, इंशाल्लाह समझ में आएगी बात। देखिए, तोला जो इसको हम बोलते हैं ना हिंदुस्तान में तोला, अगर अभी आप कई सारे ममालिक, बल्कि बहुत बेशतर ममालिक ऐसे हैं जहां आप जाएंगे और बोलेंगे मुझे तोला चाहिए, तो वो समझ ही नहीं पाएंगे तोला क्या होता है। या ऐसे भी ममालिक हैं आपके यहाँ हिंदुस्तान में, मेरे ख्याल से जो मुझे इल्म है शायद 10 ग्राम का तोला माना जाता है। जी, मैंने ऐसे भी ममालिक के बारे में सुन रखा है जहां पे 12 ग्राम का तोला माना जाता है। गोया कि तोला ये एक ऐसा वजन, ऐसा मेयार है जो मुंजबित नहीं है, कहीं पे कुछ है कहीं पे कुछ है, ठीक है। तो जिसने बताया है आपको 7.5 तोला, जिस टाइम उसने बताया है 7.5 तोला का कितना ग्राम बनता था, मुझे इसका इल्म नहीं है और ये मुंजबित हो ही नहीं सकता, क्योंकि तोला अलग अलग जगहों पर अलग अलग उसका वजन होता है। हाँ, गोया कि हमको एक ऐसा वजन चाहिए जो पूरी दुनिया में एक होता हो। अगर हम यहां बोले तब भी उतना ही वजन माना जाए, अमेरिका में बोले तब भी उतना ही वजन माना जाए, क्योंकि अलग अलग जगहों पर निसाब अलग अलग तो नहीं हो सकता, पूरी दुनिया में निसाब एक ही होगा। लिहाजा इस मौजूदा जमाने में जैसे ग्राम है, ग्राम किलोग्राम पूरी दुनिया में सेम है, कहीं पर उसमें इख्तलाफ नहीं है, वो डिफरेंस नहीं है। तो इसीलिए आप ग्राम से उसको समझिए। तोला आप कहेंगी तो कोई आलिम आपको कुछ तोला बताएगा, कोई कुछ बताएगा। मान लीजिए एक आलिम हिंदुस्तान का है तो कुछ तोला बताएगा, एक आलिम किसी और मुल्क का है तो कोई और तोला बताएगा, क्योंकि दोनों जगहों पर तोले का वजन अलग अलग है। तो इसलिए तोले को आप भूल जाइए, खास तौर से इस जमाने में। ग्राम आपके सामने मौजूद है, सोने में 85 ग्राम, चांदी में 595 ग्राम। और वो 85 ग्राम हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि सोने का जो असल निसाब है वो है 20 दीनार या 20 मिस्काल। अब दीनार तो इस जमाने में चलता नहीं है, मिस्काल तो चलता नहीं है इस जमाने में। तो उस दीनार को उलमा ने बाकायदा से तौला है। एक दीनार 4.25 ग्राम का होता है, 4.25 ग्राम का एक दीनार। अब 4.25 इंटू 20, 4.25 इंटू 20 आप करेंगे तो 85 ग्राम निकलेगा। तो इसलिए 85 ग्राम उसका निसाब है पूरी। और ये 85 ग्राम आप बोलेंगे तो चाहे हिंदुस्तान में बोले, यूरोप में बोले, अमेरिका में बोले, हर जगह पर सेम वजन समझा जाएगा। इसलिए तोले से मत करें, उसमें बहुत जो है अलग अलग मुल्कों में वो अलग अलग उसका वजन होता है। ठीक है शेख, बहुत शुक्रिया। जी क्या सर, बात समझ में आई इनकी? बात समझ में आ गई आपके? जी हाँ शेख, समझ में आई। बारकल्लाह, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर। एजाजुल में आपको ऐड कर रहा हूँ। जी सर, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, मेरा सवाल है ज़कात के ताल्लुक से। मैं बोल रहा था, मैं बिजनेस करता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो मेरा ज़कात का जो माल है वो ज़कात हम कौन हिसाब से दे? मेरा जो मुनाफा है उसके हिसाब से दे, या फिर जो मेरा खरीदा है उसके हिसाब से दे हम? आसान तरीका मैं आपको बताता हूं। किसी भी चीज का आप बिजनेस कर रहे हैं, मुझे नहीं मालूम, कोई भी किसी भी चीज का की तिजारत आप कर रहे हैं, जब साल कंप्लीट हो उस दिन देखें आपके पास कितनी वैल्यू का सामान मौजूद है। किस दिन के वैल्यू के एतबार से? जिस दिन आपका साल पूरा हो रहा है। अगर इस सामान को आज की तारीख में आप मार्केट में बेचेंगे तो कितनी कीमत मिलेगी वो आपको देखना है। आपके गल्ले में कितना पैसा रखा हुआ है उसको भी ऐड करना है उसी में। उस बिजनेस से आपने कमा के कुछ बैंक में भी रखा होगा उसको भी ऐड करना है। कुछ आपका पैसा आपके ग्राहकों के पास कर्ज बाकी होगा उसको भी उसी में ऐड करना है। कुछ पैसा घर में लाकर में रखे होंगे उसी बिजनेस का, उसको भी ऐड करना है। सबको एक साथ में ऐड कर लीजिए और 2.5% निकाल दीजिए। तो वैल्यू आपको ये देखना है कि आज की तारीख में मार्केट वैल्यू उसकी क्या है। आपने कितने में खरीदा था 1 महीना पहले उसको नहीं देखना है, आज की तारीख में उसकी वैल्यू क्या है। 4 महीना बाद उसकी क्या वैल्यू होगी वो भी नहीं देखना है, आज की तारीख में वो कितने का है। जी, बहुत शुक्रिया। मतलब सर वैल्यू क्या, मेरा
परचेस का दाम है वो उसका वैल्यू करो या फिर जो मेरा मुनाफा है जो मैं मेरे बेच रहा हूँ उसका मेरे भाई यही मैं बता रहा हूं। मान लीजिए आप एक किराने की दुकान है आपकी, है ना? किराने की दुकान में जो सामान है, आप देखिए कि आज की तारीख में दाल किस रेट में बिक रहा है, तुअर का दाल कितने में है, चने का दाल कितने में है ना? आज की तारीख में। हो सकता है कल को आप उसको 200 में खरीद के लाए हो, लेकिन आज 100 में बिक रहा हो, तो आपको 200 नहीं जोड़ना है, आपको 100 जोड़ना है, क्योंकि आज की तारीख में उसकी कीमत 100 रुपए है। जी। तो आज की ना, आप परचेज को भूल जाइए, एक महीने बाद कितने में सेल करेंगे उसको भी भूल जाइए। आज की तारीख में मार्केट में वो किस रेट में बिक रहा है वो आप देखिए सिर्फ। अच्छा, समझ में आई बात? जो रेट समझ में में मुझे आया? उसी रेट को मेरे को हिसाब करना है। क्या क्या फिर से बोलिए। बोल रहा हूँ शेख, जो रेट में मेरे को बेचना है कस्टमर को, मान लीजिए मेरा कपड़ा का दुकान है, मैं एक पैंट का खरीदा हूँ मेरा 80 रुपया, उसको बेचना है मुझे 100 रुपया, फिर मेरे को उसको हिसाब कौन सा वाला रेट में ले, 80 वाला या फिर 100 वाला? 100 में, क्योंकि वो मार्केट में उसकी वैल्यू 100 की है। मतलब वो मुनाफा हम 20 रुपए करें उसका भी ज़कात लगेगा फिर? अगर उस सारे सामान को आज की तारीख में आप मार्केट में बेचें तो कितने में बिकेगा? आज की तारीख में। हो सकता है कल को सस्ता भी हो जाए, महंगा भी हो जाए, लेकिन आज की तारीख में क्या उसकी कीमत है मार्केट में, आप वो कीमत जोड़ेंगे। अच्छा शेख, ठीक है। मतलब मेरे को जो दाम में मतलब शेख वो वही कंफ्यूज है, आप खाली इतना बोल दीजिए उनको कि जिस रेट में आप बेचोगे उसी रेट को आप काउंट हाँ, कर लो। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, वही बोलना जी चाह रहे जी, हो। हाँ ठीक है इजाजुल भाई, ठीक है शेख, आप समझ में आया? हाँ जी जी शेख, क्लियर है। वो असल में उसी में कंफ्यूज थे शेख, आप सही वही जी। बोल रहे थे आप, लेकिन वो वही समझ रहे थे फिर। समीर आलम मैं आपका ऐड कर रहा हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी मैं तरावी में पढ़ रहा था, तो इमाम से कुछ गलतियां हो रही थी पिछले दिन, बेसिकली वो भूल जा रहे थे, तो उन्होंने मुझे आज कहा था कि मैं फ़ोन पे लेकर के मैं उनके पीछे खड़े हो जाऊं, तो मैं वैसा ही किया आज, लेकिन इसमें मतलब नमाज में मैं पूरी तरीके से ध्यान नहीं दे पा रहा था, कि मतलब कि क्योंकि मेरा ध्यान मगर पढ़ने में ही था, तो इसके कारण तो मतलब खैर कुरान में भूल जा रहे थे, कुरान पढ़ने में। जी इमाम साहब भूल जा रहे थे पिछले दिन, तो उन्होंने आज बोला था कि आज जी आप खड़े हो जाएं। बिल्कुल मैं समझ रहा हूँ जी, समझ गया। तो आप जब मोबाइल में जब इमाम साहब कुरान पढ़ रहे थे तो आप मोबाइल में उसको पीछे पीछे जो है मुराजा कर रहे थे, मुज़ाकरा गोया कि आप वही चीज देख रहे थे, तो फिर आप ये क्यों कह रहे हैं कि आपका ध्यान नमाज में नहीं था? आप वही तो चीज पर ध्यान दे रहे हैं जो इमाम साहब पढ़ रहे हैं, और उसी पर तो ध्यान देना है। जी सर, जी ये जायज है। अगर किसी इमाम को ऐसी जरूरत है, कसरत के साथ भूलता है और उसको जरूरत है कि कोई आदमी पीछे से लुकमा दे, कोई हाफिज नहीं पा रहा है, वो किसी आदमी को कह दे कि आप पीछे से मुसहफ देखो ताकि मैं जहां भूलूं वहां मुझे बता दो, तो ये जायज है इंशाल्लाह, इसमें कोई हरज की बात नहीं, क्योंकि ये जरूरत है, उसके बगैर वो तरावी पढ़ा ही नहीं पा रहा है। जी शेख। और शेख इसमें ही मतलब सूरह फातिहा पढ़ने में मतलब थोड़ा सा, क्योंकि सूरह फातिहा के बाद इमाम के मैं पढ़ता हूँ तो वो मैं पढ़ नहीं पा रहा था, मतलब कि मैं पूरा ध्यान, क्योंकि थोड़ा भाई तेज सूरह फातिहा में कितना टाइम लगता है? सूरह फातिहा पढ़ने के बाद आगे से देखिए ना, पहले आप सूरह फातिहा पढ़ लीजिए, उससे फारिग हो जाइए, फिर आगे से इमाम का मुराजा कीजिए। ठीक है, पर अगर सूरह फातिहा वो पढ़ ही रहे हैं शुरू में, तो मैं उनके साथ ही में पढ़ते रहूं सूरह फातिहा? उनके साथ में भी आप पढ़ सकते हैं, उनके पीछे पीछे, और वो सूरह फातिहा खत्म कर चुके हैं उसके बाद भी आप पढ़ सकते हैं। सूरह फातिहा में कितना टाइम आपको लगेगा? क्या या इमाम पहली ही आयत से भूलना शुरू कर देते हैं? नहीं पहली आयत से नहीं भूलना, मगर एक बस एक वो रह रहा था फोकस की, नहीं वो तो पहली आयत से नहीं भूलेंगे आप, जब तक सूरह फातिहा पढ़ लीजिए उसके बाद फिर आप देखिए मुसहफ में। ठीक है शेख, समझ गया। जज़ाकल्लाहु खैर, बारकल्लाहु फीकुम। शेख एक भाई ने कमेंट में सवाल किया है, अब्दुल शुक्र साहब, कि 3 रकात वित्र पढ़ने के लिए कौन कौन सी सूरत पढ़ना चाहिए शेख? देखिए जो मसनून, वैसे तो जायज जो तरीका है वो कोई भी सूरत आप पढ़ सकते हैं सूरह फातिहा के बाद। जो मसनून तरीका है सूरह आला, सब्बिह इस्म रब्बिकल आला, और सूरह काफिरून, कुल या अय्युहल काफिरून, और सूरह इखलास, कुल हुवल्लाहु अहद।
جی جی جزاک اللہ خیر شیخ، وقت ہمارا ہو گیا ہے. بارک بہت اللہ شکریہ فیکم. وقت دینے کے لیے. اللہ آپ کو جزائے خیر دے. انشاءاللہ اللہ کل بارک کی فیک. اسٹریم میں ملاقات ہوگی. بارک اللہ. انشاءاللہ السلام علیکم و رحمۃ انشاءاللہ. اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اس کے بعد میں اپنے تمام بھائیوں اور بہنوں کا شکر گزار ہوں. آپ لوگ جڑے رہیں اور معذرت خواہ ہوں ان بھائی بہنوں سے جن کا نمبر نہیں آ پایا، جن کو موقع نہیں مل پایا. انشاءاللہ کل میں کوشش کروں گا. تو آج کے لیے بس اتنا ہی. مجھے دیجیے اجازت. انشاءاللہ کل کے اسٹریم میں پھر ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.